गुनाहों की आपसे माफ़ी चाहते हैं, तुझे तेरे नबी के आंसुओं का वास्ता आज हम सबको अपने करम से माफ़ कर दे। अल्लाह हम सबको माफ़ कर दे, अल्लाह हम सबको माफ़ कर दे, अल्लाह हम सबको माफ़ कर दे, हमारे घर को माफ़ कर दे, हमारे अहल वयाल को माफ़ कर दे, जो जिंदा हैं उनको भी माफ़ कर दे, जो फौत हो गए उनको भी माफ़ कर दे। अल्लाह हमारे वालिदैन को माफ़ कर दे, हमारे रिश्तेदारों को माफ़ कर दे, हमारे मुतल्लिकीन को माफ़ कर दे, हमारे मुहिब्बीन को माफ़ कर दे, सारे मुसलमानों को माफ़ कर दे। ए अल्लाह सारे मुसलमानों को माफ़ कर दे। ए अल्लाह तेरे महबूब की उम्मत अपने गुनाहों की सज़ा में बड़ी परेशान है। ए अल्लाह हर तरफ से पिट रही है, हर तरफ से उनको मार पड़ रही है, हर तरफ से परेशानियां ही परेशानियां हैं। ए मालिकल मुल्क आज तू आवाज़ें लगा रहा है, अला मुस्तगफिरुन फअगफिर लहू। ए अल्लाह हम आ गए हैं तुझसे अपनी माफ़ी चाहने के लिए, सारी उम्मत की माफ़ी चाहने के लिए। ए बादशाहों के बादशाह हम सबको माफ़ कर दे, हम सबको माफ़ कर दे, सारी उम्मत को माफ़ कर दे, शाम वालों को माफ़ कर दे, फिलिस्तीन वालों को माफ़ कर दे, इराक वालों को माफ़ कर दे, अफगानिस्तान वालों को माफ़ कर दे, कश्मीर वालों को माफ़ कर दे, बर्मा वालों को माफ़ कर दे, बूसीनिया वालों को माफ़ कर दे, तुर्की वालों को माफ़ कर दे, पाकिस्तान को माफ़ कर दे, पाकिस्तान वालों को माफ़ कर दे, सारी उम्मत को माफ़ कर दे। ए अल्लाह जो मुसलमान जहाँ जहाँ परेशानियों में मुब्तला हैं, ए अल्लाह उनके गुनाहों को माफ़ कर दे, उनकी गलतियों से दरगुजर फरमा ले। ए अल्लाह उनको माफ़ कर दे, अल्लाह उनको माफ़ कर दे, हम सबको माफ़ कर दे, हम सबको माफ़ कर दे। ए अल्लाह सारी ज़िंदगी ए अल्लाह हमने तुझे नाराज़ किया है, सारी ज़िंदगी तेरी दी हुई आँखों से हराम देखा है। ए अल्लाह सारी ज़िंदगी तेरी दी हुई ज़बान से हराम बोला है। ए अल्लाह तेरे दिए हुए कानों से हराम सुना है। ए अल्लाह तेरे दिए हुए वजूद से पता नहीं हज़ारों लाखों हमने हराम कारियाँ की हैं। ए अल्लाह तेरे करम पे हम कुर्बान हो जाएं, तेरे रहम पे कुर्बान हो जाएं। इतनी नाफरमानियां करने के बावजूद भी तूने हमें कारून की तरह ज़मीन में नहीं धंसाया, फिरौन की तरह समंदर में नहीं डुबोया, कौम लूत की तरह पत्थर मार मार के हमें हलाक नहीं किया, कौम आद की तरह हवाओं के झोंके भेज के हमें उड़ा उड़ा के नहीं मारा। ए अल्लाह कौम समूद की तरह फरिश्ते की चिंगार सुना के तूने हमारे कलेजे नहीं फाड़ दिए। ए मालिकल मुल्क हम मुस्तहिक थे कि पत्थर बरसाए जाते, हम मुस्तहिक थे कि हमें सूअर और बंदर बनाया जाता, हम मुस्तहिक थे कि हमें भी फिरौन की तरह समंदर में डुबोया जाता, कारून की तरह जमीन में दसाया जाता। ए अल्लाह तेरी करीमी पे हम कुर्बान हो जाएं। ये तेरा करम है कि तूने अब तक हमें छोड़े रखा है। ए अल्लाह आज हम सारे सच्ची तौबा करते हैं, सच्ची तौबा करते हैं, सच्ची तौबा करते हैं, सच्ची तौबा करते हैं। ए अल्लाह मैं सारे मजमे की तरह से वकील बनकर ए अल्लाह तेरे सामने हाथ फैलाता हूँ, झोली फैलाता हूँ, तेरे सामने आंसू बहाता हूँ। ए अल्लाह गिड़गिड़ाता हूँ, मुझे भी माफ कर दे, इन सबको माफ कर दे। ए अल्लाह आज के मजमे में से किसी को महरूम न फरमा, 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 किसी को महरूम न फरमा। तुझे वास्ता इमाम हुसैन का, तुझे वास्ता इमाम हसन का, तुझे वास्ता इनके साथियों की शहादत का। ए अल्लाह तुझे वास्ता हजरत हमजा के जिस्म के टुकड़े टुकड़े हो जाने का, तुझे वास्ता हमारे नबी के ताइफ में बहने वाले खून का, तुझे वास्ता तुझे अल्लाह तुझे वास्ता उन पाक दांतों का, उन पाक दांतों का जो तेरे नबी के ओहद में शहीद हो गए। अल्लाह तुझे उन दांतों का वास्ता, तुझे उस बहने वाले खून का वास्ता। अल्लाह तुझे वास्ता उन हमारे नबी की पाक आंखों से बहने वाले पाक आंसुओं का जो मक्के में भी बहे, मदीने में भी बहे, सारी सारी रात बहे, सजदे में भी बहे, रुकू में भी बहे, क़याम में भी बहे, दुआओं में भी बहे, कुरान पढ़ते हुए बहे। अल्लाह तुझे तेरे महबूब के उन आंसुओं का वास्ता आज इस मजमे को खाली मत लौटा,
آج اس مجمع کی جھولیاں بھر دے اے اللہ، اس سارے مجمع کی جھولیاں بھر دے اے اللہ۔ ہماری منت ہے، ہماری زاری ہے، ہمارا گر گڑانا ہے، ہمارا اصرار ہے اے اللہ، ہمارا زور نہیں ہے، ہماری زبردستی نہیں ہے۔ ہماری مثال اس بچے کی سی ہے جو اپنی بات کو منوانے کے لیے لوٹ پوٹ ہو جاتا ہے اے اللہ، چیختا چلاتا ہے اے اللہ۔ ہماری یہ چیخیں، ہمارا یہ چلانا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اس سارے مجمع کو قبول فرما، اس سارے مجمع کے گناہوں کو معاف فرما، حاضرین کو بھی معاف فرما، سامعین کو بھی معاف فرما، کسی ایک کو بھی خالی نہ چھوڑ اے اللہ۔ ان سب کے دلوں کو منور فرما اے اللہ، ان سب کے دلوں کو منور فرما اے اللہ۔ ان سب کے دلوں میں اپنی محبت کو بھر دے، اپنی محبت کو بھر دے، اپنی محبت کو بھر دے، اپنے محبوب کی محبت کو بھر دے، اپنے محبوب کی محبت کو بھر دے اے اللہ۔ سب کی نگاہوں کو پاک کر دے، سب کی زبانوں کو پاک کر دے، سب کے کانوں کو پاک کر دے اے اللہ۔ انٹرنیٹ نے ہماری نوجوان نسل ہم سے چھین لی ہے اے اللہ، انٹرنیٹ نے، فیس بک نے ہماری مائیں بیٹیاں ہم سے چھین لی ہیں اے اللہ۔ ہماری بے بسی ہے، ہماری نوجوان نسل کو ہدایت دے دے، ان کی نگاہوں میں حیا کو پیدا فرما، شرم کو پیدا فرما، ان کو غیرت عطا فرما۔ فلموں سے انہیں نفرت دے دے، ننگی تصویروں سے انہیں نفرت دے دے، بے حیائی سے انہیں نفرت دے دے، ان کے دلوں کو ایمان کے نور سے منور کر دے اے اللہ۔ اے اللہ، اس سارے مجمع کے بال بال سے ذکر کو جاری فرما، بال بال سے ذکر کو جاری فرما اے اللہ۔ اس سارے مجمع کو اے اللہ اپنی نسبت عطا فرما، نسبت کا نور عطا فرما، ان سب کو اپنا کامل ولی بنا دے اے اللہ، کامل ولی بنا دے اے اللہ، کامل ولی بنا دے اے اللہ، کامل ولی بنا دے، کامل ولی بنا دے اے اللہ۔ اس سارے مجمع کو کامل ولی بنا دے اے اللہ۔ ہماری یہ منت مان لے، ہماری یہ درخواست قبول کر لے، اس سارے مجمع کو اے اللہ، اس سارے مجمع کو اپنا کامل ولی بنا دے، اپنا کامل ولی بنا دے اللہ، کامل ولی بنا دے اے اللہ۔ جس طریقے سے دعا کرنے سے تو اس سارے مجمع کو ولی بنانے کا فیصلہ کرے گا اے اللہ، وہ طریقہ بھی ہمیں سجا دے، وہ زبان بھی، وہ الفاظ بھی ہماری زبان پہ جاری کر دے، اس سارے مجمع کو ولی بنا دے، اس سارے مجمع کو گناہوں سے چھٹکارا دے دے، گناہوں سے پاک کر دے، گناہوں سے پاک کر دے، گناہوں سے پاک کر دے اے اللہ۔ اے اللہ، ہمارے نبی کی حدیث ہم نے سنی ہے کہ تو اس رات کو مغرب کے وقت ہی پہلے آسمان پہ آ جاتا ہے اور آواز لگاتا ہے، الا مسترزق فارزقہ، کوئی ہے روزی چاہنے والا، میں اس کو روزی عطا کروں اے اللہ۔ ہم سب کو برکت والی روزی عطا فرما، وافر روزی عطا فرما، برکت والی روزی عطا فرما، برکت روزی عطا فرما اے اللہ، وافر روزی عطا فرما۔ ہمیں، ہماری نسلوں کو اپنی ذات کے سوا کسی کا محتاج نہ بنا، کسی کا محتاج نہ بنا، کسی کا محتاج نہ بنا اے اللہ۔ ابھی آسمانوں میں روزی کی تقسیم کے فیصلے ہو رہے ہیں اے اللہ، ہم سب کی اے اللہ، سارے مسلمانوں کی روزی کی وسعت کا فیصلہ فرما، روزی کی وسعت کا فیصلہ فرما، روزی کی وسعت کا فیصلہ فرما، روزی کی وسعت کا فیصلہ فرما اے اللہ۔ تیرے محبوب کی امت کی عورتوں کا سڑکوں پہ کھڑے ہو کے بھیک مانگنا، نوجوان بچوں کا بھیک مانگنا، چھوٹے چھوٹے بچوں کا اے اللہ، اسٹاپوں پہ، اسٹیشنوں پہ، ہوائی اڈوں پہ اے اللہ، یہاں مسجد کے دروازوں پہ بھیک مانگنا اے اللہ، اب تو دیکھا نہیں جا رہا اے اللہ۔ دل ٹکڑے ٹکڑے ہوتا ہے، یہ بھیک مانگنے والے بچے اے اللہ، یہ جولیاں پھیلانے والے بچے اے اللہ، یہ ہاتھ پھیلانے والے بچے اے اللہ، ان کے میلے چہرے، ان کے بکھرے ہوئے بال، ان کے پھٹے ہوئے کپڑے اے اللہ اب دیکھے نہیں جاتے اے اللہ۔ دل پاش پاش ہو جاتا ہے، جگر پارا پارا ہو جاتا ہے اے اللہ۔ یہ بھی تو کسی ماں کے جنے ہیں، یہ بھی تو کسی باپ کے جنے ہیں اے مالک الملک۔ امت مسلمہ کی محتاجی کو ختم فرما، تنگی کو ختم فرما، ہم سب کے لیے وسعت رزق کا فیصلہ فرما اے اللہ۔ برکت والی روزی کا فیصلہ فرما، وہ اے اللہ، وسیع روزی کا فیصلہ فرما، وسیع روزی کا فیصلہ فرما، برکت والی روزی کا فیصلہ فرما۔ اس سارے مجمع میں سے اپنی ذات کے سوا کسی کا محتاج نہ بنا، بے روزگاروں کو حلال روزگار دے دے اے اللہ۔ جو تنگ دست ہے ان کی روزی میں برکت دے دے، ان کی ضرورتیں پوری کر دے اے اللہ۔ معاشی مسائل کو اپنے کرم سے حل کر دے، مہنگائی کو ختم کر دے اللہ، مہنگائی کو ختم کر دے
دے, اللہ महंगाई को ख़त्म कर दे. ए अल्लाह पाक दामन गरीब का आटा खरीदना मुश्किल हो गया है, ए अल्लाह दाल खाना भी मुश्किल हो गया है. ए मालिकल मुल्क अपने करम से हमारी तंगियां ख़त्म फरमा, हमारी तंगियां ख़त्म फरमा, हमारी ज़रूरतें अपने गैबी खजानों से पूरी फरमा, अपने गैबी खजानों से पूरी फरमा, अपने गैबी खजानों से पूरी फरमा. ए अल्लाह जो मुसलमान जहाँ भूखा है उसे इज्जत की रोटी खिला, जो जहाँ कहीं नंगा है उसे अच्छे कपड़े पहना. ए अल्लाह जिसके पाँव नंगे हैं उसे जूते पहना, जिसका सर नंगा है उसको सर ढांकने के लिए टोपी अता फरमा. ए अल्लाह कपड़ा अता फरमा. ए मालिकल मुल्क, ए बादशाहों के बादशाह, ए अल्लाह वुसअत रिज़्क़ के आज रात को फैसले होंगे, हम सब के लिए फैसला फरमा, हम सब के लिए फैसला फरमा. ए अल्लाह, ए अल्लाह, ए अल्लाह, तेरे नबी ने फरमाया इस रात को तू पहले आसमान पे मगरिब के वक्त ही आ जाता है और ये भी आवाज लगाता है अला मुब्तलन फआफियहु. कोई है मुसीबत में घिरा हुआ, कोई है परेशानी में पड़ा हुआ, कोई है दुखों का मारा हुआ, तो मैं इसको आफियत दे दूं, मैं इसके दुखों को दूर कर दूं. ए बादशाहों के बादशाह, हम सारे दुखी हैं, हमारे दिल दुखे पड़े हैं, हमारे परेशानियों में घिरे हुए हैं. तेरे महबूब की सारी उम्मत ही परेशानियों में घिरी हुई है. ए अल्लाह हम अपने लिए भी, अपने साथियों के लिए भी, सारे मुसलमानों के लिए, सारी उम्मत के लिए झोली फैलाते हैं. सारी उम्मत को आफियत दे दे, दुखों से निकाल दे, परेशानियों से निकाल दे, मसाइल से निकाल दे, आजमाइशों से निकाल दे, इम्तिहानों से निकाल दे. ए अल्लाह, ए अल्लाह हम बड़े कमजोर हैं, ए अल्लाह हम बड़े ज़ईफ हैं, हम बड़े नातवा हैं, हम तेरे इम्तिहानों के काबिल नहीं है. ए अल्लाह तेरी आजमाइशों के काबिल नहीं है. ए अल्लाह तेरी आजमाइशें इमाम हुसैन के लिए ठीक है, ए अल्लाह इमाम हसन के लिए ठीक है, ए अल्लाह हजरत अली असगर के लिए ठीक है, ए अल्लाह हजरत अली अकबर के लिए ठीक है, हजरत कासिम बिन हसन के लिए ठीक है. ए मालिकल मुल्क, वो अहले बैत थे जो तेरी आजमाइशों से गुजर गए, तेरे इम्तिहानों से गुजर गए. हम तो 15वीं सदी के गिरे पड़े ए अल्लाह मुसलमान हैं जिन्हें कलमा भी सही नहीं आता. ए मालिकल मुल्क, सारी आजमाइशें खत्म कर दे, सारे मसाइल को हल कर दे, सारी परेशानियां दूर कर दे, सारी तकलीफें दूर कर दे. ए अल्लाह हर एक के दुखों की फहरिस्त है, हर एक के दुखों की एक पूरी लिस्ट है. ए मालिकल मुल्क, तू सबके दिल के दुखों को जानता है, सबके दिल के दुखों को दूर फरमा, जायज अरमान पूरे फरमा, मसाइल को हल फरमा, जालिम को हिदायत अता फरमा, मजलूम को जालिम के पंजे से छुड़ा. ए अल्लाह मजलूम को जालिम के पंजे से छुड़ा, मजलूम को जालिम के पंजे से छुड़ा. हमारी सारी परेशानियां खत्म फरमा, हमारे सारे मसाइल हल फरमा, सारे मुसलमानों के मसाइल को हल फरमा. ए अल्लाह, ए अल्लाह तेरे नबी का फरमान है कि तू ये भी आवाज लगाता है अला साइलुन फउतियहु, कोई है सवाल करने वाला मैं उसकी झोलियां भर दूं. ए अल्लाह हम सब तुझसे हिदायत का सवाल करते हैं, हम सबको हिदायत अता फरमा, हम सबको हिदायत अता फरमा, हम सबको हिदायत अता फरमा. सारी उम्मत को हिदायत अता फरमा, सारी उम्मत को हिदायत अता फरमा. सारी दुनिया में इस्लाम का बोल बाला फरमा, सारी दुनिया में दीन का बोल बाला फरमा. ए अल्लाह आज का काफिर बड़ा ताकतवर हो गया है. ए अल्लाह आज का काफिर रोजाना बैठ के तेरे नबी के दीन के लिए स्कीमें बनाता है. ए अल्लाह वो मुसलमानों को मिटाना चाहते हैं, वो इस्लाम को मिटाना चाहते हैं. ए मालिकल मुल्क, तो उनकी स्कीमों को फेल कर दे, उनकी स्कीमों को फेल कर दे, उनकी तदबीरों को उन्हीं पे लौटा दे. इस्लाम का बोल बाला फरमा, इस्लाम की हिफाजत फरमा, अपने नबी के तरीकों को राइज फरमा, अपने नबी की सुन्नत को जिंदा फरमा. ए अल्लाह हम तेरे भी बेवफा हैं, ए अल्लाह तुझसे भी बेवफा हैं, ए अल्लाह तेरे नबी से भी बेवफा हैं. ए अल्लाह हमने तेरा भी हक जाया कर दिया, अपने नबी का भी हक जाया कर दिया. ए अल्लाह हमारा वो नबी जिसने हमारे लिए फाके उठाए, जिसने हमारे लिए भूख बर्दाश्त की, जिसने पत्थर खा खा के भी हमें दुआएं दी. ए अल्लाह जो नबी सारी रात दुआएं करते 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 सारी रात गुजार देता था, ए अल्लाह आंसू बहा बहा के अपनी मुबारक दाढ़ी को तर कर देता था. ए अल्लाह हमने उस नबी के साथ अच्छा नहीं किया, हमारी शादियां भी उसके तरीके से हट कर है, हमारी गमियां भी उसके तरीके से हट कर है, हमारी
تجارت بھی ان کے طریقے سے ہٹ کر ہے, ہماری ملازمت بھی ان کے طریقے سے ہٹ کر ہے, ہمارا غریب بھی ان سے بے وفا ہوا ہے, ہمارا امیر بھی ان سے بے وفا ہوا ہے, ہماری عورتیں بھی ان سے بے وفا ہوئی ہے, ہمارے اے اللہ ہمارے مرد بھی ان سے بے وفا ہوئے ہیں, ہمارے بچے بھی اے اللہ ننگی فلمیں دیکھ کر اس نبی کا دل دکھاتے ہیں, اس نبی کے سینے پہ چھری چلاتے ہیں. اے مالک الملک, ہم تجھ سے معافی چاہتے ہیں, ہم تجھ سے معافی چاہتے ہیں, ہم تجھ سے معافی چاہتے ہیں. ہمارے نبی کو ہم سے راضی کر دے, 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 ہمارے نبی کو ہم سے راضی کر دے. اللہ ہمارے نبی کو ہم سے راضی کر دے. اے اللہ اے اللہ اے اللہ اے اللہ رحمت کا ہم سے پھر جانا, اے اللہ برکتوں کا, اے اللہ برکتوں کا ہم سے پھر جانا. ہمارا تیری برکت رحمت سے محروم ہو جانا یہ بتا رہا ہے کہ حضور ہم سے روٹھ گئے ہیں, حضور ہم سے ناراض ہو گئے ہیں. اے اللہ ہم حضور کو نہیں منا سکتے, اے اللہ تو ہی ہماری طرف سے حضور کو راضی کر لے, اے اللہ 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 حضور کو راضی کر لے. اے اللہ تجھے بڑی قدرت ہے. اے اللہ حضرت عمر نے, اے اللہ حضرت عمر نے مدینے کی مسجد میں منبر پہ کھڑے ہو کر کہا تھا, یا ساریہ الجبل, او ساریہ پیچھے پہاڑ کی طرف پناہ پکڑو, پیچھے پہاڑ کی طرف پناہ پکڑو. اے اللہ تو نے ان کی آواز کو مدینے سے اٹھایا تھا, عراق پہنچایا تھا. اے اللہ آج اس سارے مجمع کی چیخو پکار, ان کی آہوزاری کو حضور کے پاس مدینے پہنچا دے. اے اللہ مدینے پہنچا دے, اے اللہ مدینے پہنچا دے, اے اللہ مدینے پہنچا دے, اے اللہ مدینے پہنچا دے. اے اللہ فرشتوں کو حکم دے دے, اے اللہ ہواؤں کو حکم دے دے, ہماری چیخو پکار کو پہنچا دے, ہمارے رونے گڑ گڑانے کو پہنچا دے. اے اللہ اے اللہ اے اللہ حضور کو راضی کر لے, حضور کو راضی کر دے, حضور کو ہم سے راضی کر دے, حضور تک ہماری چیخو پکار کو پہنچا. اے اللہ حضور تک ہماری چیخو پکار کو پہنچا, اے اللہ حضور تک پہنچا, اے اللہ حضور کو سنا دے. اے اللہ ہماری یہ چیخو پکار ہمارے آقا کو سنا دے, اے اللہ ہمارے آقا کو سنا دے. یہاں تو کوئی سنتا نہیں ہے, اے اللہ یہ سارے بہرے ہو گئے ہیں, اے اللہ یہ سارے وزیر بہرے ہیں, اے اللہ یہ سارے وڈیرے بہرے ہیں, اے اللہ یہ سارے زمیندار بہرے ہیں, اے اللہ یہ سارے مال والے بہرے ہیں, اے اللہ یہ سارے عہدوں والے بہرے ہو گئے ہیں, پتھر ہو گئے ہیں. ان کو غریب کی آوازیں سنائی نہیں دیتی, ان کو مظلوم کی چیخو پکار سنائی نہیں دیتی. اے اللہ ان کو تنے تنہا بوڑھی ماں کے آنسو نظر نہیں آتے. اے مالک الملک ہماری چیخو پکار حضور کو سنا دے, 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 حضور کو سنا دے. اللہ حضور کو سنا دے, اللہ حضور کو سنا دے, اللہ حضور کو سنا دے, حضور کو سنا دے. اے اللہ حضور کو سنا دے, حضور کو سنا دے, حضور کو سنا دے کہ ہم اپنی بے وفائی پہ نادم ہیں, ہم اپنی بے وفائی پہ شرمسار ہیں. اے اللہ ان کا دین مٹتا رہا, ہم کچھ نہ کر پائے. اے اللہ ان کی امت کے نوجوانوں نے داڑیاں منڈا دی, ٹوپیاں اتار دی, وہ زنا میں لگ گئے, شراب میں لگ گئے, اے اللہ میوزک میں لگ گئے, سود کھانے لگ گئے, رشوت لینے لگ گئے, زنا کرنے لگ گئے. ہماری ماں بیٹیوں نے برقعے اتار دیے, لیکن اے اللہ ہم کچھ نہ کر سکے. ہم ٹس سے مس نہ ہوئے, ہم نے اس کے لیے قربانیاں نہ دی, ہم نے اس کے لیے محنت نہ کی, ہم نے اس کے لیے گھر نہ چھوڑے. اے اللہ ہم اس پہ شرمندہ ہیں, ہم اس پہ نادم ہیں. ہماری شرمندگی کو حضور تک پہنچا دے, ہماری ندامت کو حضور تک پہنچا دے, حضور کو ہم سے راضی کر دے, حضور کو ہم سے راضی کر دے. تو بھی کریم ہم سے راضی ہو جا. اللہ تو کریم ہے, تو مہربان ہے. اے اللہ یہ بیٹھے ہوئے فرعون نہیں ہے, یہ بیٹھے ہوئے قارون نہیں ہے. اے اللہ یہ بیٹھے ہوئے
मूसा अलैहिस्सलाम के उम्मती नहीं है, ये बैठे हुए जकरिया अलैहिस्सलाम के उम्मती नहीं है, ये बैठे हुए ये बैठे हुए ईसा अलैहिस्सलाम के उम्मती नहीं है। जरा देख तो सही ये रोने वाले कौन है, जरा देख तो सही ये आंसू बहाने वाले कौन है। इनमें सफेद दाढ़ियों वाले भी तो बैठे हुए हैं, इनमें उलमा भी तो बैठे हुए हैं, इनमें मासूम बच्चे भी तो बैठे हुए हैं, और ये भी तो देखिए हैं कौन, ये तेरे महबूब के उम्मती है। एला महबूब के की गली का तो कुत्ता भी प्यारा होता है, एला ये तो तेरे महबूब के उम्मती है। एला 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 तुझे पता है तेरे नबी ने इनके लिए मक्के में कितने आंसू बहाए, मदीने में कितने आंसू बहाए, दुनिया से जाते जाते इनके लिए कितनी दुआएं मांगी। एला तुझे उन दुआओं का वास्ता, तुझे उन आंसुओं का वास्ता, तुझे उस गिड़गिड़ाने का वास्ता, तुझे हमारे आका की हमारे लिए की जाने वाली कुर्बानियों का वास्ता। इस सारे मजमे पे रहम फरमा, सारी उम्मत पे रहम फरमा, सारे मजमे पे रहम फरमा, सारी उम्मत पे रहम फरमा, सारे मसाइल को हल फरमा, सारी परेशानियां खत्म फरमा, इस्लाम का बोल बाला फरमा। ऐ अल्लाह इस्लाम के दुश्मनों को हिदायत अता फरमा, हिदायत अता फरमा, हिदायत अता फरमा, हिदायत अता फरमा। और ऐ अल्लाह जिनके मुकद्दर में हिदायत नहीं है उन खबीसों को हलाक फरमा, पाश पाश फरमा, मलिया मेट फरमा, उनको अंधा कर दे, उनको बहरा कर दे, उनको गूंगा कर दे, उनको पागल कर दे। ऐ अल्लाह वो खबीस तेरे नबी का नाम मिटाना चाहते हैं, तेरे नबी के तरीके को मिटाना चाहते हैं, तेरे नबी के दीन को मिटाना चाहते हैं। ऐ अल्लाह उनका नामो निशान मिटा दे, उनका नामो निशान मिटा दे। ऐ अल्लाह उनका नामो निशान मिटा दे, ऐ अल्लाह उनका नामो निशान मिटा दे, ऐ अल्लाह उनका नामो निशान मिटा दे। अपने नबी की कश्ती को पार लगा दे, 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 अपने नबी की कश्ती को पार लगा दे। तेरे दर पे भिखारी इतनी बड़ी तादाद में बैठे हुए हैं, ऐ अल्लाह इतने बड़े इतने सारे भिखारी किसी दुनिया के सखी के दर पे चले जाएं, ऐ अल्लाह ऐ अल्लाह ऐ अल्लाह वो शर्मिंदगी से डूब जाएगा, वो अपना सब कुछ निकाल के पेश कर देगा। ऐ अल्लाह ये इतने सारे जो तेरे सामने हाथ उठा के बैठे हुए हैं, ये किसी दुनियावी गरज से नहीं आए, ऐ अल्लाह पैसे लेने नहीं आए, यहाँ कोई रोटी खाने नहीं आए, ये तुझे मनाने के लिए आए हैं, तुझे राजी करने के लिए आए हैं, तुझसे रिज़्क़ की वसअत मांगने आए हैं, तुझसे परेशानियां खत्म करवाने आए हैं, तुझसे बीमारियां दूर करवाने आए हैं, ए मालिकल मुल्क गुनाहों को बख्शवाने आए हैं। अल्लाह इनके कदमों को कबूल फरमा, इनके कदमों को कबूल फरमा, इनके कदमों को कबूल फरमा, इनको खाली मत लौटा, ऐ अल्लाह खाली मत लौटा। क्या कहेंगे कि अल्लाह के दर पे गए फिर भी कुछ न मिला। ऐ अल्लाह ऐ अल्लाह ऐ अल्लाह ऐ अल्लाह किसी को कुछ कहने का मौका न दे, इन सब की झोलियां भर दे, इनके मसाइल को हल कर दे, सारी उम्मत की झोलियां भर दे, सारी उम्मत के मसाइल को हल कर दे। हमारी दुनिया भी बना, हमारी आखिरत भी बना, हमारी दुनिया भी बना, हमारी आखिरत भी बना, हमारी दुनिया भी बना, हमारी आखिरत भी बना। ऐ अल्लाह हमें, हमारी नस्लों को, हमारे अहल व अयाल को, हमारे मुतल्लिकीन को, हमारे मुहिब्बीन को